अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुरम साजिद है। मैं बीबीए थर्ड सेमेस्टर से हूँ। आज की हमारी मेहमान हैं डॉक्टर सफ़िया साहिबा। माशाल्लाह से इस्लामिक स्टडीज़ की एचओडी हैं 2022 से, और पीएचडी एमफिल किया हुआ है इन्होंने इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। आइए इनसे सवालात करते हैं। कैसी हैं मैम आप? मैम सबसे पहले तो हमें सीरत बताएं, सीरत क्या है और सीरत नबी क्या है? अहमदु व नस्सली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन। सीरत से मुराद है तरीक़ा, और यानी ज़िंदगी गुजारने का रास्ता या तरीक़ा। और जहाँ तक सीरत नबी का ताल्लुक़ है, तो सीरत नबी से मुराद हमारे आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका जिस तरह उन्होंने गुजारी। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। इसी तरह हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा गया, ज़ाहिर नबी इस्लाम की ज़ौजा मुबारका थी, उनकी बीवी थी, और बीवी एक इंसान के बारे में बेहतर जानती है वो कैसा है। तो उनसे पूछा गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक कैसा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना खुलुकुहुल कुरान, कि उनका जो इखलाक था ऐसा था जैसे वो चलता फिरता कुरान थे। यानी कुरान में जितनी भी चीज़ें बताई गई हैं कि इखलाकियात में, मामलात में कैसे डील करना है, वो उसका अमली नमूना थे। तो मैम आप देखते हैं हम सीरत इतनी ख़ास, इतनी इंपॉर्टेंट है और बेहतरीन नमूना कहा है, लेकिन हम सीरत को फॉलो नहीं करते। अगर हमने कुछ दुनिया से सीखना है या कुछ लेना है तो हम जाते हैं किसी मोटिवेशनल स्पीकर के पास या किसी गाइड के पास। तो हम क्यों नहीं सीरत को फॉलो करते? इसकी क्या वजह है? इससे दूरी की क्या रीज़न है? बुनियादी तौर पर देखा जाए तो हमें किसी से मोहब्बत होती है ना, तो हम उसको उसकी आदत के बारे में जानना चाहते हैं। हम जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपको किसी क्रिकेट प्लेयर से या किसी भी गेम के प्लेयर से आप उसको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, या किसी फिल्म स्टार को, किसी एक्ट्रेस को, किसी एक्टर को, तो आप जानना चाहते हैं उनकी बर्थ डेट क्या है, या उनके क्या मामूलात ज़िंदगी, उनकी पसंद नापसंद क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क्योंकि हमारी ज़ात के लिए नमूना है, तो हमें उनके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। जहाँ तक हमारी दूरी का ताल्लुक़ है, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि जब एक बच्चा की परवरिश हो रही होती है तो वालिदैन को उनकी अपब्रिंगिंग में बच्चों की इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि अल्लाह ताला के नबी की सीरत का मुताला खुद भी करें, अमल करें, और बच्चों को भी सिखाएं। तो वालिदैन चूँकि खुद सीरत से दूर होते हैं, खुद अमली नमूना नहीं बनते, फिर बच्चे जब बड़े हो जाते हैं, बाशऊर हो जाते हैं, तो उस वक़्त तो फिर उनके अपने ऊपर आ जाती है ज़िम्मेदारी कि खुद उसको स्टडी करें। जैसे माशाल्लाह आप बहुत अच्छे तरीके से लोगों को इस तरफ लाने की कोशिश करें। अगर मोटिवेशनल स्पीकर या कोई भी गाइड आपको नहीं बताता, तो आज के दौर में तो कोई बहाना ही नहीं बना सकता कि मुझे पता नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी। किताबें भरी पड़ी हैं, आप लाइब्रेरीज़ में देखें, सोशल मीडिया पे वन टच पे आप सीरत नबी देखें, आपको कितनी ही एग्जाम्पल्स मिल जाती हैं कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते कैसे थे, खाते कैसे थे, पीते कैसे थे, घर में उनका मामलात किस तरह से थी, बच्चों के साथ उनका अखलाकियात क्या थी, हर चीज़ के मामले। हत्ता कि एक सहाबी से पूछा गया रज़ी अल्लाह अन्हु से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कुछ यहूदी और बाकी लोग बैठे थे, उन्होंने पूछा कि आपके नबी ने आपको हर चीज़ की तालीम दी है। उन्होंने मुहावरतन कहा कि उड़ती चिड़िया के पर भी गिनना बताएं। पूछा गया कि क्या, उसने अज़राह मजाक यानी कहा कि क्या आपके नबी आपको पेशाब पखाना करना भी बताते हैं? तो बताया गया, बिल्कुल बताया गया। देखें, वॉशरूम जाने के भी आदाब हैं कि लेफ़्ट पाँव रखें आप जिस जगह वॉशरूम में जा रहे हैं, दुआ पढ़ के जाएं, और तरीका बैठने का बताया गया। यानी ईच एंड एवरीथिंग में गाइडेंस है। तो ये लेम एक्सक्यूज़ है कि हमें पता नहीं है कि सीरत में क्या तरीका है नबी इस्लाम की ज़ात का। हर इंसान, बाशऊर इंसान, जिसको कुछ न कुछ लिखना पढ़ना आता है या नहीं भी आता, तो सुन सकता है। तो मोटिवेशनल स्पीकर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत अच्छे मौजूद हैं जो हमें इस्लाम की बातें बताते हैं। और अगर कोई अदर दूसरे लोगों को कोट करता है, अच्छी बात तो कहीं से ले लेनी चाहिए, लेकिन एक मुसलमान होने के नाते जब हमारे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, किताबुल्लाह, एक सुन्नत, नबी इस्लाम का जो सुन्नत है, तरीका है। ठीक हो गया। मैम एक क्वेश्चन ये है कि मतलब जिस तरह हम एक आम इंसान है, अगर वो कोई कहते हैं कि हम नबी की सीरत से पढ़ते हैं या कुछ फॉलो करने की कोशिश करता है कि हम ये करें, अखलाकियात को उस तरह बेहतर बनाएं, तो कुछ उलमा एतराज़ करते हैं कि हम वो नबी स्पेशल थे, ख़ास थे, उनका रुतबा ख़ास था,
تو ہم ان کو چھو نہیں سکتے, تو ہم ان کو فالو بھی نہیں کر سکتے. تو اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں, ایسے لوگوں کو علماء نہیں کہنا چاہیے. پھر بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی قرآن میں فالو کرنے کے لیے کہا ہے کہ تمہارے لیے اسوہ کامل جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, نمونہ کامل ہے, اسی کو فالو کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات زندگی کو اگر ہم اسٹڈی کریں تو ہمیں زندگی کے تمام معاملات میں انسان ہونے کے ناطے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے, کھاتے پیتے تھے. مطلب ہاں یہ ہے کہ ان کا رتبہ ہم سے اس لیے بلند ہے کہ وہ ایک نبی تھے, ان پر وحی آتی تھی, اب ہم پر وحی نہیں آتی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو نمونہ اسی لیے تو قرار دیا گیا کہ ہم جیسے عام انسان ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں, انہی کی تعلیمات کو پڑھیں, اڈاپٹ کریں. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کیوں کہا گیا؟ وہ سچ بولتے تھے, امانت دار تھے. تو کیا یہ خوبیاں ہم میں نہیں ہونی چاہیے؟ ہونی چاہیے. جو اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی فرائض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے میں سکھائے, نماز کا قرآن میں اگر حکم آتا ہے کہ نماز پڑھو, لیکن رکعتیں کتنی ہیں, کس وقت پڑھنی ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. ٹھیک ہو گیا. میم آپ ماشاء اللہ HOD ہیں, تو یہ آپ کیا اقدامات لیتی ہیں سیرت کو پڑھانے کے لیے, پروموٹ کرنے کے لیے؟ آپ کی کیا اس کے اندر کاوشیں ہیں؟ الحمدللہ ہم ایک اسلامک اسٹیٹ میں ہیں, اللہ کا شکر ہے, اور ہمارے ہاں جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں سب میں اسلامک اسٹڈیز کمپلسری پڑھائی جاتی ہے. اسلامیات لازمی کی جو کتاب ہے اس میں ہمارا ایک تیسرا چیپٹر جو سیرت النبی پر مشتمل ہے, اور اب تک جتنے بھی ہمارے سیمسٹر پریویس گزرے ہیں اس میں میں ہر سال ہر سیمسٹر کے اینڈ میں ایک سیرت النبی پر جو ہے وہ پروگرام کنڈکٹر سیرت کوئز کے نام سے, جتنے اسٹوڈنٹ سیرت نبی پڑھتے ہیں وہ چیپٹر پڑھتے ہیں, چاہے وہ ہماری وزٹنگ فیکلٹی والے پڑھاتے ہیں, ہم نے گروپ بنایا ہوا, اس میں ہم شیئر کر دیتے ہیں, پھر ہم ان سب کو انویٹیشن دیتے ہیں, وہ بچے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. ایچ کلاس سے 2 پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں جو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں, 3 راؤنڈس میں پروگرام ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہفتہ شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم مناتے ہیں, اور ہم سیرت نبی پر نعت کے مقابلے, سیرت نبی پر ہم نے اس دفعہ ہم نے اسپیچ کمپٹیشن کروایا. اس سے پہلے ہم قرات کمپٹیشن, نعت کمپٹیشن, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان کرنے کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں اکثر پروگرام وغیرہ کرواتی رہتی ہوں. تو الحمدللہ کافی فائدہ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کو جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو خود گو تھرو کرتے ہیں. تو اسی طرح قرآن پڑھتے ہوئے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا ذکر آتا ہے تو ہم اسٹوڈنٹس کو بتاتے ہیں. باقاعدہ میں تو اپنی کلاسز میں یہ کرتی ہوں کہ آیات پڑھانے کے بعد ان کو کہتی ہوں کہ ان آیات سے دیکھیں کہ آپ کو کیا اصول ملے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں جو اصول بتائے گئے ہیں, تو ان کو آپ آج کے دور میں کیسے اپنے اوپر اپلائی کریں گے, تو اصول بنواتے ہیں. اس طرح کے بہت سے ہمارے ٹیچرز ہیں ماشاءاللہ, وہ بچوں کی کاپیز بنواتے ہیں, سیرت سے اگزامپلز دیتے ہیں تاکہ ہم اپنی زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق گزار سکیں. بہت خوب. تو میم آپ سیرت کے مد نظر رکھتے ہوئے آج کے نوجوانوں کو کیا میسیج دینا چاہیں گے, کیا مطلب ہونا چاہیے؟ آج کے نوجوان چاہے کسی بھی شعبے سے ان کا تعلق ہو, ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں ان کو کہوں گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو خود سٹڈی کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں جو کچھ پڑھیں اس کے اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں. مثال کے طور پر سچ کے بارے میں پڑھا ہے تو سچ بولنے کی کوشش, اس چیز کو ریئلائز کریں کہ آپ کے اندر غلطی ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں وہ غلطیاں دکھا دے, اور پھر یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فالو کر سکیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے نا اس میں کہیں کمی نہیں ہو سکتی, اس میں کہیں غلطی نہیں سکتی. کوئی بھی موٹیویشنل اسپیکر یا کوئی بھی بندہ اپنے تجربے کی بنیاد پر آپ کو کچھ کہہ سکتا ہے کہ ایسے کریں تو آپ کو سکون ملے گا, ایسے کریں تو آپ کی لائف ایزی ہو جائے گی. لیکن جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو خود سٹڈی کریں گے تو آپ فیل کریں گے کہ آپ کی لائف ایزی بھی ہو جائے گی اور آپ کو سکون بھی ملے گا انشاءاللہ. سمجھنے کی کوشش دیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیرت پڑھنے کی, اس کو سمجھنے کی توفیق دے, اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے. بہت بہت شکریہ میم, جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے, اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اجر دے. اسپیشلی ہماری یوتھ جب ایسی ایکٹیویٹیز کرتی ہے تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے, آپ لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. تھینک یو سو مچ میم.